वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। अपना हक लेने के लिए आदमी को जिदोजहद करनी चाहिए। जो लोग जिदोजहद करते हैं वो मकाम को पाते हैं। जो बैठे रहते हैं इस इंतज़ार में कि अगर हमारे साथ किसी ने जुल्म किया है तो कोई बात नहीं, कल को कोई और उसके जुल्म का बदला उससे लेगा, तो भाई ये काम मुश्किल है। इससे ज़ालिम को और तक़वियत मिलती है जुल्म करने की। तो मैं ज़ालिम माशरे के कुछ लोगों के ख़िलाफ़ खड़ा हुआ। तो वो आदमी जगह जगह पे जुल्म करता था, लोगों पे झूठी दरख्वास्तें, झूठे पर्चे कराता था, एक वकील साहब। तो मैं उसके मुकाबले में आया और मैंने पहले तो वकला हज़रात को मैं वकील करता था, और वकला की तंजीमों का ये होता है कि वो लोग, उनकी आपस में कमेंटमेंट होती है कि फ़ौजदारी मुकदमे में वकील के मुकाबले में इलाके का वकील उसी बार का वकील खड़ा नहीं होता। तो मैं दूसरे शहर से वकील लेके आता था, तो वो भी इतना मज़ा नहीं आया। फिर मुझे बाज़ वकला साथियों ने ही बताया कि भाई देखो, ये हमारी कमिटमेंट है कि हम वकील के मुकाबले में पेश नहीं होते, मगर ये कोई कमिटमेंट नहीं है कि हम जो आदमी, क्योंकि वकालत पेशा एक बहुत अच्छा और नेक पेशा है, और इसमें बड़े बड़े अच्छे लोग हैं जो वकालत का पेशा कर रहे हैं, बहुत ही अक्सर ही बहुत अच्छे लोग हैं। उनमें से चंद कोई ऐसा आदमी हो जो अपने प्रोफेशनल पे सही तरीके से काम नहीं करता, तो ये चीज़ें पूरे माशरे में हैं। अब देखिए, जितने भी माशरे हैं उनमें से कुछ लोग तो बुरे होते हैं, ऐसे ही वकला के पेशे में भी कोई एक बुरा भी हो सकता है, जो अपने जो उसकी कमिटमेंट है माशरे के साथ, वकालत के पेशे के साथ, उसको पूरा नहीं कर रहा होता। तो उन्होंने मुझे कहा, हम आपको अच्छी राय दे सकते हैं, आपको कानून के बारे में बता सकते हैं, आप ऐसा करें कि अपने मुकदमे खुद से लड़ा करें, और जो कानूनी रहनुमाई आपको चाहिए वो हम आपको देंगे। तो उन लोगों ने, वकला हज़रात ने, मैं उनको सलूट करता हूँ, उन्होंने मुझे कानूनी मशवरे देने शुरू कर दिए। और अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं उन हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ, उन वकला हज़रात का जिन्होंने मुझे फ्री से कानूनी मशवरे दिए। और परसों 1 तारीख को मेरा एक फ़ैसला था, जो वकील साहब के ख़िलाफ़ मैंने और उनके भांजे के ख़िलाफ़ ये दरख्वास्त दी हुई थी कि उनकी बेल 26 मार्च को पसरूर एडिशनल जज साहब से ख़ारिज हुई थी। तो उन्होंने उसी बेल को ले जाके लाहौर हाई कोर्ट में उसकी बेल की दोबारा ज़मानत ले ली थी क़ब्ल गिरफ़्तारी। तो उसका फ़ैसला आया था 17 मई को। तो जब फ़ैसला आया, उसमें एक साथी की ज़मानत हो गई और दूसरे साथी की ज़मानत ख़ारिज हो गई। अब जिस साथी की ज़मानत ख़ारिज हुई थी, उनके साथ जो उनके अज़ीज़ थे वकील साहब, उन्होंने क्या किया, उन्होंने होशियारी के साथ, धोखाधड़ी के साथ उसकी दोबारा बेल पसरूर एडिशनल जज साहब के पास पेश कर दी। तो जब उन्होंने पेश की, और वो जो साथ सर्टिफिकेट होता है उसमें उन्होंने खाना खाली छोड़ दिया, जहाँ लिखा होता है कि इसका कहीं और अदालत में मुकदमा है और उसका क्या नतीजा है, तो उन्होंने वो खाली छोड़ दिया। तो जब छोड़ दिया, जज साहब ने उसकी ज़मानत एक्सेप्ट कर ली। जब मुझे पता चला 18 तारीख को, तो मैंने फिर एक पटिशन अपने वकला साथियों के साथ मशवरा करके जज साहब के यहाँ एक पटिशन दायर की कि वकील साहब ने हक़ाइक़ को छुपाते हुए अदालत के साथ चीटिंग की है और उसकी अपने भांजे की ज़मानत करवा ली है। तो जब जज साहब ने ये देखा और उनको मैंने ये प्रूफ दिए कि 26 तारीख को आपके यहाँ उसकी ज़मानत खारिज हुई है, तो जज साहब ने उनको समन जारी किए और 21 तारीख
21 مئی کو ان کی ضمانت جو انہوں نے دی تھی اس کی کال واپس لے لی۔ تو دیکھیے یہ میرے لیے ایک بہت کامیابی تھی۔ اگر میں اسی میں کسی وکیل صاحب کو کرتا تو وکیل صاحب کے مقابلے میں فوجداری مسئلے میں کسی وکیل نے میرے ساتھ کھڑے نہیں ہونا تھا۔ جنہوں نے کھڑے ہونا تھا انہوں نے بہت زیادہ فیسیں لینی تھی۔ مگر میں پھر شکریہ ادا کرتا ہوں ان اچھے وکلاء حضرات کا جنہوں نے میرا ساتھ دیا اور مجھے مشورہ دیا کہ اور درخواست لکھ کے دی کہ میں ایسے جج صاحب کے پاس پیش کروں۔ تو اس کا جو جزا سزا کا فیصلہ ہونا تھا جج صاحب نے کرنا تھا، اس کی انہوں نے مجھے تاریخ 20 مئی دے دی۔ اور خدا کی کرنی یہ ہوئی کہ اس وقت جو جج صاحب تھے ان کا تبادلہ ہو گیا۔ نئے جج صاحب آئے، انہوں نے پہلی تاریخ کو میری بحث سنی۔ میں نے ان کو دلائل دیے کہ انہوں نے یہاں یہ جھوٹ بولا ہے اور یہ ان کی ضمانت پسرور سے خارج ہوئی تھی، اس کے یہ پروف ہیں، اور دوسری ان کی ضمانت خارج ہوئی تھی لاہور ہائی کورٹ سے، اس کے یہ پروف ہیں۔ تو انہوں نے میری یہ ساری بات سننے کے بعد یہ فیصلہ دیا کہ ہماری عدالت میں نے آلریڈی اس کی ضمانت واپس لے لی ہے۔ اب جو فیصلہ ہے اس کے خلاف کیس پہ پرچہ دیا جائے، جو کچھ بھی کیا جائے، اس کی آپ نے وہ درخواست دینی ہے علاقہ مجسٹریٹ کے پاس۔ تو اب انہوں نے مجھے فیصلہ دے دیا، رائے دے دی۔ یہ جو بعض ساتھیوں کی یہ رائے ہوتی ہے کہ عدالتوں سے انصاف نہیں ملتا اور عدالتیں وکلاء کا ساتھ دیتی ہیں، تو بھائی معذرت کے ساتھ جو جج صاحبان ہیں جن کو اللہ رب العزت نے اتنا اونچا مرتبہ دیا ہوا ہے، وہ حق اور سچ کا ساتھ دیتے ہیں، وہ دلائل کو دیکھتے ہیں، وہ پروف مانگتے ہیں، پروفوں پہ انہوں نے فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے جب میں نے پروف دیے، حالانکہ میں ایک پروفیشنل وکیل نہیں تھا، مگر انہوں نے میرے حق میں فیصلہ دیا۔ تو میں پھر سے ان وکلاء کو اپریشیٹ کرتا ہوں جنہوں نے میرا ساتھ دیا، اچھے معاشرے کے وکلاء، اور ان جج صاحبان کو پروف کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے بولنے کی، اپنا عدالت میں وکیل خود بننے کی اجازت دی۔ تو اب میں اس فیصلے کے خلاف جو انہوں نے یہ کام کیا تھا اور مجھے جج صاحب نے یہ ڈائریکشن دی کہ میں استغاثہ کر سکتا ہوں، تو استغاثے کے لیے میں اب جا رہا ہوں۔ تو استغاثے کی جو سٹوری آئے گی وہ انشاءاللہ العزیز میں آپ کو دوبارہ شیئر کروں گا۔ تو آپ ساتھی جن کو یہ میری بات پسند آئے اس کو شیئر اور لائک کریں تاکہ معاشرے میں وکلاء کا معیار بلند ہو، عدالتوں کا معیار بلند ہو، ہمیں پتہ چلے کہ جج صاحبان حق اور سچ کے ساتھ فیصلہ دیتے ہیں اور وکلاء حق اور سچ کا ساتھ دیتے ہیں۔ ان میں سے جو کوئی ایک دو کوئی برا ہو تو اس کے خلاف بھی چلتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی پاکستان زندہ باد، وکلاء برادری زندہ باد۔